नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आपने जादू के मुख्तलिफ़ कोर्स किए होंगे, मुख्तलिफ़ इलाज किए होंगे या कम अज़ कम सुने होंगे। आज हम एक ऐसा अमल लाए हैं जिसके ज़रिए आप बहुत शॉर्ट टाइम के अंदर बड़े से बड़े जादू की काट कर सकते हैं। वो आज की वीडियो का उन्वान है कि आयत कुतुब के ज़रिए जादू का ख़ात्मा करें। आयत कुतुब कुरान मजीद की एक ख़ास आयत है। इसके बहुत ज़्यादा समरात हैं। वैसे तो पूरे कुरान की हर आयत के समरात हैं, हर आयत के बरक़ात, अनवारात, तजल्लियात हैं। इसका कोई शक नहीं, इसके अंदर किसी किस्म का कोई शुबा नहीं है। लेकिन आयत कुतुब के अंदर बेशुमार किस्म के अमलियात की तासीरें हमने देखी हैं। लेकिन आज हम सिर्फ एक चीज़ को डिस्कस करेंगे, वो ये है कि आयत कुतुब के ज़रिए जादू की काट कैसे करें। दोस्तों, जादूगर जब जादू करता है तो वो मैंने पहले की एक वीडियो के अंदर जिक्र किया था कि वो एक ख़ास किस्म की चीज़ को अपने पास रखता है और उसके ज़रिए तवीज़ तो अलग से देता है। एक ख़ास किस्म की चीज़ होती है जिसके ज़रिए वो जादू के असरात आगे से मुंतकिल कर रहा होता है। आयत कुतुब का ये फ़ायदा होता है, हमने बारहा आजमाया है, ये डायरेक्ट जाकर उसी चीज़ के ऊपर इसके असरात पड़ते हैं और उसी चीज़ को ये मांद कर देती है जो आगे से अमल को सिपलाई कर रही होती है, जिसके ज़रिए गोया सहरी मुवक्किलीन की ड्यूटी लग रही होती है ख़राब करने के लिए चीज़ को, मामले को, तबीयत को, जिस्म को, बॉडी को। तो वो चीज़ जब आयत कुतुब के असरात इसके ऊपर पड़ते हैं तो फिर ये नतीजा ये निकलता है कि वो सहरी मुवक्किलीन की जो तरतीब चल रही होती है वो ख़त्म हो जाती है और इंसान के ऊपर मुरतब होने वाले असरात भी रुक जाते हैं। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि जब इसको हम दूसरी वैरायटी में, जब दूसरे अंदाज में पढ़ते हैं तो फिर इससे जिस्म के अंदर जो असरात होते हैं जादू के, वो निकल जाते हैं और इंसान का जिस्म जादू से बिल्कुल आज़ाद हो जाता है। अब जादूगर अगर दोबारा जादू करेगा, दोबारा जादू करने की कोशिश करेगा, दोबारा अमल करेगा, तो उसका नुकसान उस जादूगर को ये होगा कि उसका अमल खुद ब खुद सलब होना शुरू हो जाएगा। अगर कोई इस आयत का आमिल बन जाए तो फिर उसके लिए ये जादूगर को लुकमा बनाना इंतहाई आसान होता है कि वो जादूगर के ऊपर उसी का जादू पलट भी सकता है। इस आयत के अंदर इस किस्म की कुव्वत है। और हमने बारहा आजमाया है कि जादूगर के अमल को, जादू को एक ही जगह में बंद भी किया जा सकता है, यानी खुद जादूगर को भी समझना है इस आयत की बरकत से। अमूमी तौर पर आमिलीन ये इस आयत के अमाल बतलाते नहीं हैं या अक्सर तौर पर इस खुद भी इस चीज़ से नावाकिफ़ होते हैं। वो क्योंकि अमलियात की फील्ड में बस इतना होते हैं बाज़ आमिल कि उनको बस किताबों के अंदर जो लिखा मिल गया उसी के ऊपर, खुद की प्रैक्टिस नहीं होती, खुद की रियासतें चिल्ले बहुत कम होते हैं, ये नॉलेज कम होता है। इस वजह से वो लोग पीछे रह जाते हैं। वरना हकीकत में ये है कि रूहानी अमलियात के अंदर, कुरानी अमलियात के अंदर जो पावर है, ये सवाल ही पैदा नहीं हो सकता कि जादूगर का मुकाबला ना, बल्कि जादूगर को नंगी का नाच नचवाया जा सकता है। इसके अंदर इतनी किस्म, इतनी पावर है, इतनी पावर है कि आप हैरान रह जाएंगे। तो चलते हैं आज के अमल की जानिब कि इस अमल को कैसे किया जाए। अगर कोई ख्वाहिशमंद हो इस आयत के चिला करने का, इस आयत के आमिल बनने का, तो भी हमसे रब्ता कर सकता है, हम उसको बतला सकते हैं। बाज़ अमलियात ऐसे होते हैं जो सारे बतलाने वाले नहीं होते, क्योंकि ये चीज़ कदरदानों के लिए होती है। बाज़ लोग ऐसे देख कर आगे चले जाते हैं, तो इसलिए हम देखेंगे अगर कोई चीज़ इसका वाकई ही ज़रूरतमंद हुआ तो हम ज़रूर देंगे अमल भी इंशाअल्लाह। बाकी इसके अलावा अगर कोई खुद ब खुद जादू की खुद चाहता है कि मैं अपने जादू की घर बैठे काट कर लूँ, उसके लिए एक आसान चीज़ है, वो ये है कि जादू शिकन तेल है हमारा। ये कुरानी आयात और मखसूस किस्म के इसमें कुरानी आयात और इसमें आज़म के साथ दम किया गया है और एक ज़ाफ़रानी तावीज़ इसके अंदर है। बड़ी मेहनत के साथ हमने इसको तैयार किया है। ये 9 दिन के अंदर अंदर जादू को पाश पाश करके रख देता है और इंतहाई मामूली इसका इस्तेमाल है, बहुत कम इस्तेमाल है। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह इंतहाई ज़बरदस्त किस्म का है। अगर आप मंगवाना चाहते हैं तो हमारे नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें, आपको भरपूर फ़ायदा होगा। चलते हैं आज के अमल की जानिब।
آج کا جو ہے عمل ہے آیت کتب کا عمل، سب سے پہلے آیت کتب ہے کیا وہ میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں، سکرین پر لکھی ہوئی آ رہی ہوگی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ثم انزل عليكم من بعد الغم امنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك ويقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم واللہ علیم بذات الصدور۔ یہ آیت کتب ہے۔ اس آیت کتب کا عمل اگر آپ کر لیں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ، جادو کو اس آیت کے ذریعے آپ بالکل اس کا ملیا میٹ کر سکتے ہیں۔ بلکہ میں تو یہ بھی کہتا رہتا ہوں اس آیت کی برکت سے انشاءاللہ صرف جادو نہیں بلکہ جادوگر کی بھی آپ اس کی ٹریننگ کر سکتے ہیں، اس کو صحیح کر کے سبق سکھا سکتے ہیں۔ وہ کیسے ہوگا؟ اس آیت کو آپ نے اشراق کے وقت، صبح اشراق کے وقت اور چاشت کے وقت، دونوں وقتوں میں صرف تین مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور اگر 7 نماز پڑھ لیں، 2 نفل پڑھ لیں، پھر اس عمل کو کریں تو اس کی تاثیر بہت زیادہ ہوگی۔ تھوڑے دنوں میں آپ زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور جب ظہر کی نماز ہو آپ نے اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ عصر کی نماز کے بعد صرف 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ مغرب کی نماز کے بعد صرف 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد فوری پڑھ لیں، آپ کی مرضی، نہیں تو کم از کم سوتے ہوئے ضرور یہ عمل کر سکتے ہیں۔ وہ یہ ہے اگر تہجد ٹائم کرنا چاہیں تو بہت بہتر ہے۔ وہ عمل اس کی ترتیب یہ ہے، اس آیت کتب کو 11 مرتبہ پڑھ لینے کے بعد آپ نے درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ پھر آپ نے اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر آپ نے اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر آپ نے اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر درود ابراہیمی پڑھ کے اپنے ہاتھوں کے اوپر دم کر لینا ہے اور ہاتھ جو ہے پورے جسم کے اوپر پھیر لینے ہیں۔ یاد رکھیں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ جب آپ سوئیں گے آپ کو پتہ چل جائے گا انشاءاللہ کہ جسم کتنا آزاد ہو رہا ہے۔ اور اسی طرح یہ آپ کا 1 دن پورا ہوگا، دوسرے دن بھی یہی ترتیب رکھنی ہے، تیسرے دن بھی یہی ترتیب رکھنی ہے، چوتھے دن بھی یہی ترتیب رکھنی ہے، 5ویں دن بھی۔ اب 5 دنوں کے بعد آپ نے ترتیب تبدیل کر دینی ہے۔ اب آپ نے کیسے کرنا ہے؟ اب آپ نے صرف رات کو پڑھائی کرنی ہے، دن کی پڑھائی اب آپ کی ختم ہو گئی۔ رات کو آپ نے کس ترتیب سے پڑھنا ہے وہ اس کی ترتیب اب تبدیل ہو جائے گی۔ آپ نے اس کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے 7 مرتبہ پڑھ کے دائیں طرف پھونک مار دینی ہے اس ترتیب سے کہ یا الہ العالمین، اس کلام پاک کی برکت سے اس طرف سے دائیں طرف سے جتنے بھی اثرات آ رہے ہیں وہ ختم ہو جائیں اور میرا جسم اس طرف سے محفوظ ہو جائے، یعنی حصار لگ جائے، کڑا لگ جائے۔ پھر اسی طرح آپ نے 7 مرتبہ پڑھ کر اپنے بائیں طرف پھونک مار دینی ہے اور یہی نیت کرنی ہے، یہی دعا مانگنی ہے اللہ سے۔ پھر 7 مرتبہ آپ نے پڑھ کے سامنے کی طرف پھونک مار دینی ہے، یہی دعا کرنی ہے، یہی نیت کرنی ہے۔ پھر آپ نے 7 مرتبہ یہی آیت کتب پڑھ کے پچھلی طرف اپنے بیک پہ پیچھے پھونک مار دینی ہے اور یہی دعا کرنی ہے، یہی نیت کرنی ہے۔ پھر آپ نے 7 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ آیت کتب پڑھ لینے کے بعد آسمان کی طرف پھونک ماریں اور یہی دعا کریں، یہی نیت کریں۔ پھر آپ نے 7 مرتبہ پڑھ کر زمین کی طرف پھونک مارنی ہے، یہی دعا کرنی ہے، یہی نیت کرنی ہے۔ اب 7ویں مرتبہ جب آپ اس کو پڑھیں گے 7 مرتبہ تو ہاتھوں کے اوپر دم کر لینا ہے۔ ہاتھوں کے اوپر دم کر کے سر سے لے کر پاؤں تک آپ نے ہاتھ پھیرنے ہیں اور دعا کرنی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ یا الہ العالمین، اس کلام پاک کو میں نے تیرے کلام کو میں نے اپنے ہاتھوں کے اوپر دم کر لیا ہے۔ اس کلام پاک کی برکت سے میرے جسم کے اندر جس قسم کے جادوئی اثرات ہیں، سحری اثرات ہیں، شیاطینی اثرات ہیں، عصیبی اثرات ہیں، جن اثرات کا مجھے علم ہے اور جن کا مجھے علم نہیں ہے، ان تمام اثرات کو میرے جسم سے نکال دے اور میرے جسم کو صاف پاک کر دے۔ یہ عمل آپ نے پھر 5 دن جاری رکھنا ہے۔ پھر 5 دن یعنی ٹوٹل جب 10 دن ہو جائیں گے
11वें दिन आपने इस आयत को 313 मरतबा पानी पे दम कर लेना है और अब ये पानी आपने रोज़ाना पीना है। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह अब ये अमल आपका पूरा हो गया, बस पानी पीते रहें, जिस्म बिल्कुल अंदर से भी बाहर से साफ पाक हो जाएगा। इस आयत की बहुत ज़्यादा बरक़ात हैं, आप इस आयत से लुत्फ़ अंदोज़ हों और अपने आप को जो है जिस किस्म के जादू के असरात हैं उनको ख़त्म करें। घर बैठे परेशान ना हों, जादू की वजह से आपको किसी किस्म की कोई परेशानी की कोई ज़रूरत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला के कलाम पाक की बरक़ात देखें, अनवारात देखें, इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह आपको बेहतरीन किस्म की एक लज़्ज़त महसूस होगी। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आने वाली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।